पहले नमाज की तौहीन की गई। सिद्धू मूसेवाला मेरा उस्ताद है, उसके ऊपर एक थी, मेरे ऊपर दो। ये अदारों को कुछ समझते नहीं है। उसके मोबाइल में से 10 मुख्तलिफ लड़कियों की पढ़ना वीडियो प्राइवेट मूवमेंट्स कैप्चर किए गए। नाउज़ बिल्लाह वो अल्फाज तो मुझे यहाँ पे अदा करने ही नहीं चाहिए। सहाबा की शान में इसने गुस्सा की किया है, उसको कोड़े मारते, कुछ इस तरह की सजाएं देते, वो इस तरह की कोई भी एक्टिविटी ना करते। अगर आज हुकूमत के बारे में कोई बात करे, कानून नाफिज करने वालों के अदारों बात करे, तो आप फौरी उसका सॉफ्टवेयर अपडेट कर देते हैं। लेकिन एक शख्स सहाबा की शान में बात करता है तो आप उसको सॉफ्टवेयर अपडेट क्यों नहीं कर रहे? मेरे साथ इस टाइम मौजूद हैं एडवोकेट मियां बिलाल। इनसे जानते हैं कि अभी सोशल मीडिया पर जिस तरह ये पोस्ट लगा रहे हैं और नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी ने रजब भट्ट को फिर से तलब कर लिया और उनका मोबाइल भी उनसे ले लिया गया। इसी हवाले से मज़ीद क्या अपडेट्स हैं, इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर मुझे बताएं कि अभी चूँकि माजी में रजब भट्ट के बहुत से मामलात सामने आते हैं, बार बार वो माफ़ी मांगते हैं, माफ़ी पे माफ़ी के बावजूद भी वो बाज नहीं आ रहे। अभी ऐसा क्या हुआ है कि दोबारा से उसको जो है उस पर सख्ती हो रही है और बार बार उसके मोबाइल फ़ोन्स चेक हो रहे हैं? कहा जा रहा है कि वो मुल्क से फ़रार हो गए हैं या हो रहे हैं, तो क्या हकीकत है? देखें, सबसे पहले तो मैं सारे दोस्तों भाइयों को ये बात ओपन ऑन एयर बताना चाहता हूँ कि देखें, एक पहले नमाज की तौहीन की गई, उसके खिलाफ हमने आवाज़ उठाई, फिर ये बंदा फिर बाज ना है, फिर इसने सिद्धू मूसेवाला बात कर दी कि सिद्धू मूसेवाला मेरा उस्ताद है, उसके ऊपर एक थी, मेरे ऊपर दो। वो भी इसने TLP वाले भाइयों ने FIR लॉन्च करवा दी। फिर इसके बाद वो रेप वाला केस आ गया, एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, तीसरे के बाद चौथा। देखें, इंसान को अपनी विद द पैसेज ऑफ टाइम अपनी गलतियों से, अपने कॉलोफेल से, चीज़ों से सीखना चाहिए। लेकिन ये बंदा गुरूर व तकब्बुर का ऐसा शक्ल फ्राहम, यानी कि इस बंदे को गुरूर तकब्बर की ऐसी पिक्चर क्लियर कर दी है। ये अदारों को कुछ समझते नहीं है। ये कहता है कि मैं अदारों को, कानून नाफिज करने वाले अदारे, पाकिस्तानी अदालतें, कानून मेरे लिए है ही कुछ नहीं। अब ऐसा ही हुआ, इस शख्स ने 9वें 10वें मुहर्रम की बात है, इस शख्स ने नाउज़ बिल्लाह वो अल्फाज तो मुझे यहाँ पे अदा करने ही नहीं चाहिए। इसने कहा कि यजीद की जद पे लानत। अब देखें, जिस जद पर लानत भेज रहा है वो कौन है, वो आपको ऑन एयर हर चीज़ पता है। यजीद पे आप 1000 लानतें भेजें। देखें, सहाबी रसूल यानी कि सहाबा की शान में इसने गुस्सा की किया है। जो यजीद की जद है, जद क्या होती है? ख़ानदान होता है। ख़ानदान में कौन है? चाचा, मामा, ताया, बाप, दादा, हर चीज़, हर बंदा शामिल है। अब जो यजीद के जो वालिद साहब हैं हज़रत अमीर मुआविया, उनकी जो सिस्टर हैं, उनका हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह हुआ, यानी कि ये रजब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिश्तेदारों पर नाउज़ बिल्लाह, अल्लाह पाक माफ़ करे, उन पर भेज रहा है, जो कि हम सोचते तसव्वुर भी नहीं कर सकते, हमारी औकात ही नहीं है। अब यहाँ पर इसने गुस्ताखी की ऑन एयर, वहाँ पर जितने भी मुसलमान भाई हैं, हमारे सीनों को इसने छन्नी कर दिया, हमारी दिल दाई, हमारी इसने नफ्स मजरूही है। अब यहाँ पे कानून नाफिज करने वाले इदारों से हम सवाल करते हैं कि कब तक आप इस तरह के टटू टहरे हमारे सर पे बिठाएंगे और वो हमारे दीन का, हमारे मजहब का, हमारे इस्लाम का, हमारे मुल्क का मजाक उड़ाएंगे। तो ऐसे ही हुआ कि एक एप्लीकेशन मूव हुई, नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी ने इसे हुक्मनामा तलबी जारी किया, उसके बाबत इसको बुलाया गया, इसका मोबाइल फ़ोन जब्त किया गया, उसके अंदर बहुत सी ऐसी चीज़ें जो नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी ने तलब की। अब सुनने में आ रहा है कि बुधवार दिन इसको गिरफ्तार करना था। अब पता नहीं ये मुसद्दका खबर झूठी है या सच्ची है, ये फरार हो चुका मुझसे। मेरे जो अंदाजे के मुताबिक ना, रजब भट्ट को किसी एजेंडे के तहत मुल्क में लाया गया, सपोर्ट किया जा रहा है, इसको फंडिंग होती है कि आए रोज ये बोलता है। और क्या इसकी कम्युनिटी में कोई एक ऐसा समझदार शख्स नहीं है जो इसको बताए कि सच क्या है, झूठ क्या है, सही क्या है, गलत क्या है? ये सारे नैले के दहले, सारे बेवकूफ डंगर है कि ऑन एयर इतनी इतनी बड़ी बातें कर जाते हैं। और जब नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी ने इसे सवाल किया कि तुम्हारी तालीम कितनी है, इसने कहा जी मैट्रिक। उसने कहा मैट्रिक के स्पेलिंग सुना, इसको मैट्रिक के स्पेलिंग नहीं है। जिस शख्स को मैट्रिक के स्पेलिंग नहीं आते, तो वो फॉलोअर्स जो इसको फॉलो करें उनको शर्म आनी चाहिए। ये हमारे अलमिया है कि हम जिस शख्स को फॉलो करते हैं वो उसने मैट्रिक भी नहीं किया, अगर चले मैट्रिक नहीं भी किया, कम से कम दुनियावी तालीम अगर उसके पास नहीं, उसके पास रूहानी तालीम होनी चाहिए, उसके पास शाऊर होना चाहिए, उसके पास गैरतमंदी होनी चाहिए। लेकिन ये शख्स बगैरत है। वो इसलिए कह रहा हूँ कि जो शख्स हमारे मजहब के बारे में बात करेगा वो इस्लाम के दायरे से खारिज है। देखिए, बच्चे, हमारी यूथ है, वो बेचारी सीखती है, उन्होंने सीखना है। जो ये करेगा, पहले तो इस हिसाब से कमतरी पैदा की गई कि आपने कुछ करना नहीं, आप आए, पढ़े भी ना और कैमरा घर में निकालें, माएँ बहनें दिखाएं और पैसे कमा लें। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि बाद में आके इसने साहबा की शान में गुस्ताखी की, नमाज की बेतौहीन की। यहाँ पर अब नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी ने जो एक्शन लिया है, मैं अप्रिशिएट करता हूँ, अपने अदारों का एहतराम करता हूँ कि इसको कानून के कटहरे में खड़ा करके इसको सबक अमेज इस तरह की
اس کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کریں تاکہ آج کے بعد کوئی بھی شخص اٹھ کر صحابہ کی شان میں، قرآن کی شان میں، یا ہمارے نبی کی شان میں، یا ہمارے مذہب کے بارے میں کوئی ایسی بات نہ کر سکے. اور والدین کو چاہیے اپنے بچوں پہ کڑی نظر رکھیں. اس طرح کے جو یوٹیوبر، جو پین ولاگر ہیں، ان کو فالو نہ کیا جائے تاکہ ہماری آنے والی جو یوتھ ہے، نوجوان نسل ہے وہ خراب. اور دوسری بات جو آپ نے بڑی امپورٹنٹ کی، دیکھیں جب آپ وائرل ہوتے ہیں، جب آپ کو 4 پیسے آتے ہیں تو آپ کا سیاسی تعلق بھی ہوتا ہے، آپ کا اداروں کے ساتھ بھی تعلق ہوتا ہے. اور یہاں پر بھی کچھ لوگ اس کی پش پنائی کر رہے ہیں جس کی وجہ سے یہ اس کی جو ڈور ہے وہ ڈھیلی ہو چکی ہے. لیکن انشاءاللہ اگر یہاں پہ ڈور ڈھیلی ہوتی ہے، لیکن اللہ کے گھر میں تو جب ڈور ٹائٹ ہوتی ہے تو عروج اور زوال اللہ کی ذات نے دینا ہے. تو دیکھیں نا، عروج جو کمی جو ہے وہ عروج پاتے ہیں تو بعد میں ان کا کیا حال ہوتا ہے. یہاں پہ بھی ایسے ہوا ہے کہ ایک شخص جو غرور و تکبر کا شکار تھا، آج زوال کا سامنا ہے، زوال آنا ہی آنا تھا. اگر انہوں نے آج بھی عاجزی پیدا نہ کی تو ان کا جو آخرت ہے اور ان کا جو مستقبل ہے وہ بہت برا ہے. سر اس سے پہلے بھی بہت بار کہا گیا ہے کہ اس کا عروج تھا، زوال آئے گا، اور زوال آیا کچھ دن کے لیے، اس کے بعد پھر اسی طرح سے اس نے یہ کام کیا. اب کہا جا رہا ہے CCD جو ہے سب چیزیں ختم کر دیں گے، کرائم کو ختم کریں گے، ویگو ڈالا، کلچر، ہر چیز ختم ہو جائے گی. اس کے باوجود اگر اتنا ڈر ہوتا تو یہ اس طرح کی حرکات نہ کرتا. آپ کیا سمجھتے ہیں، وہ سیاسی پریشر ہے یا پھر وہ رشوت چل رہی ہے اندر کھاتے، کیا سسٹمز ہیں؟ دیکھیں جو چیزیں ہماری آنکھوں کے سامنے نہیں ہو رہی ہم اس پہ الزامات تراشی نہیں کر سکتے ہیں. میں اتنا کہوں گا اگر آج حکومت کے بارے میں کوئی بات کرے، قانون نافذ کرنے والوں کے اداروں کے بات کرے تو آپ فوری اس کو سافٹ ویئر اپڈیٹ کر دیتے ہیں. لیکن ایک شخص صحابہ کی شان میں بات کرتا ہے تو آپ کو سافٹ ویئر اپڈیٹ کیوں نہیں کر رہے؟ سب سے پہلے بات تو ہمارے لیے علم باعث شرم یہ بات ہے. دوسری امپورٹنٹ بات یہ کہ CCD ایک اچھا ادارہ ہے، وہ قانون کے جو ہمارا برائی ہے اس کے خاتمے کے لیے بنا ہے، جرائم کے خاتمے کے لیے بنا ہے. اور سہیل ظفر چٹا صاحب کو میں پرسنلی جانتا ہوں، وہ بہت گریٹ پرسن ہے. اور IG پنجاب کو، جو ہمارے جو CCP لاہور ہیں بلا صدیق مینا، ہمارے کامران فیصل صاحب، میں سب کو جانتا ہوں، یہ اچھے لوگ ہیں. انہوں نے ٹیم بنا لی ہے، انہوں نے خاتمہ کرنا ہی کرانا برائی کا. اور جب آپ یہ دیکھیں جتنے منشیات فروش تھے، جتنے جرائم پیشہ تھے، ڈکیت تھے، وہ آج مسجدوں میں آ کر قرآن پاک پہ ہاتھ رکھ کر اس بات کی دلیلیں کریں کہ ہم ایسے نہیں ہیں یا ہم ایسے تھے بھی تو آج کے بعد ایسا نہیں کریں. یہ ایک اچھائی کی طرف ہے. اسی طرح ہی رجب بٹ پر بھی قانون کا جو شکنجہ ہے، اس قانون کا جو دائرہ ہے، اس کو آڑ میں لینا ہوگا، اس پہ ٹائٹ کرنا ہوگا تاکہ آن ایئر سوشل میڈیا پہ آ کے کوئی بھی بندہ ہمارے اسلام، ہمارے مذہب کی توہین نہ کر سکے. موبائل میں سے ان کے کیا کچھ نکلا، اس حوالے سے بھی ان سے جانتے ہیں. سر ان کے موبائل میں سننے میں آیا ہے کہ بہت سی ویڈیوز اور اس طرح کے معاملات سامنے آئے ہیں، اس میں کتنی حقیقت ہے؟ دیکھیں میں نے آج تک کبھی کسی شخص کی پرسنل لائف میں بات نہیں کی. کوئی کسی شخص کا کال و فیل اچھا ہے یا برا ہے، میں ہو سکتا ہے بہت گناہ گار ہوں، وہ ہو سکتا ہے کتنا گناہ گار ہو سکتا ہے وہ کتنا اللہ کی ذات کی نظر میں اچھا ہو. عرض یہ ہے، میں آن ایئر ایک بات کرنے لگا ہوں، میں نے کبھی بات نہیں کی. دیکھیں وہ جو بولتا تھا آن ایئر میڈیا پہ، جہاں پر میں سمجھتا تھا ہمارے پاکستان، ہمارے مذہب کی گستاخی ہو رہی ہے، میں وہاں پہ آواز اٹھاتا تھا. لیکن کل جو مجھے اطلاعات ملی ہیں اس کے موبائل میں سے 10 مختلف لڑکیوں کی مختلف جگہ پر برہنہ ویڈیوز، پرائیویٹ مومنٹس کیپچر کیے گئے، لڑکیوں کو ہراساں کرنے کی ویڈیوز، اس طرح کی چیزیں موصول ہو رہی ہیں. اور موبائل فون اس کا ضبط ہے اور بدھ والے دن اس نے گرفتار ہونا. اب پتہ چلے گا کہ وہ گرفتار ہو چکا ہے، نہیں ہوا یا فرار ہو چکا ہے. مزید اس پہ جو اپڈیٹ سامنے آئیں گی ہم میاں بلال سے ان ٹچ رہیں گے اور اگلے ایپیسوڈ میں، اگلے پروگرام میں ہم آپ کو مزید تفصیلات بتائیں گے. اسی کے ساتھ ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.